ट्रेन कराची स्टेशन से चलने लगी तो एक आदमी ने जूस वाले को आवाज़ दी। इस आदमी ने जूस के 4 डब्बे खरीदे। एक डब्बा अपनी बीवी को दिया, 2 डब्बे अपनी बेटी और बेटे को दिए और चौथा डब्बा खुद खुलकर पीने लगा। इसकी माँ भी इसी ट्रेन में सवार थी। सख्त तरीन गर्मी में इसने अपनी माँ को नज़रअंदाज किया तो बूढ़ी माँ ने अपने आंसू छुपाने के लिए ट्रेन की खिड़की की तरफ देखना शुरू किया ताकि इसके आंसू चलती ट्रेन में लगने वाली हवा में खुश्क हो जाएं। सखर स्टेशन पर इसने 4 समोसे खरीदे मगर अपनी माँ को एक समोसा भी न दिया। मुल्तान स्टेशन पर जैसे ही ट्रेन रुकी तो इसने अपनी माँ को नींद से बेदार किया तो वो शिश्तर हुआ क्योंकि इसकी माँ ने कहा, नबील की माँ कौसर को मैं खाला कौसर कहकर पुकारता था, लेकिन ये हकीकत थी कि मैं इसे अपनी माँ का दर्जा देता था क्योंकि वो एक अजीम खातून थी जो अपने बेटे के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी दे रही थी। मगर इसके बारे में नबील नहीं जानता था। नबील मेरे बचपन का दोस्त था। हम एक ही क्लास में हम दोनों पढ़ते थे। वो पढ़ाई में भी काफ़ी लायक था और अपने वालिदैन की ही इकलौती औलाद था। इसने एक गरीब घर में आंख खोली जहाँ पर इसका बाप एक रेहड़ी पर सब्जी और फल फ्रूट फरोख्त करता था। एक दिन एक हादसा हुआ जिसने नबील को यतीम कर दिया। इसका बाप शाम के वक्त रेहड़ी लेकर घर वापस आ रहा था। आधे फल फरोख्त हो चुके थे जबकि रेहड़ी पर आधे फल अभी भी मौजूद थे कि एक तेज़ रफ्तार गाड़ी ने इसके बाप को कुचल डाला। मगर इतना जालिम शख्स था कि इसने गाड़ी रोकना भी मुनासिब न समझा और भाग निकला। वो जानता था जिस तेज़ रफ्तारी से इसने नबील के वालिद को टक्कर मारी है, इस बात की काफ़ी कम चांसेस हैं कि नबील का बाप जिंदा बच जाएगा। कौसर को इसकी हमसाई ने इतला दी कि तुम्हारे शोहर को किसी ने कुचल डाला और वो मौके पर ही जाँ बहक हो गया है। बेचारी का सर घर में थी, वो कपड़े धोने में मसरूफ़ थी जब पड़ोसन ने ये दर्दनाक खबर दी। इसके पैरों में जूते नहीं थे और सर पर दुपट्टा नहीं था। जब वो भागती हुई अपने शोहर के पास आई और देखा कि सड़क पर खून में लथपथ इसका शोहर पड़ा है। नबील इस वक्त तीसरी जमात में पढ़ता था। ये वक्त कौसर के लिए एक आजमाइश से कम नहीं था और आप इसने नबील को माँ और बाप दोनों बनकर पालना था। मगर कौसर ने अपनी जिम्मेदारी नहायत अहसन तरीके से निभाई जिसकी गवाही मोहल्ले के तमाम लोगों ने दी। अपने बेटे को तालीम देने की खातिर इसने खुद लोगों के घरों में काम करना शुरू कर दिया। कौसर इतनी खुददार औरत थी कि काफ़ी दिन गुजर जाने के बाद इलाके का एमएनए कौसर के घर आया था। इसका नौजवान बेटा भी इसके साथ था। एमएनए साहब ने कसर से कहा कि बहन, मैं आपके सामने हाथ जोड़कर कहता हूँ कि हमें माफ़ कीजिए। मेरे बेटे की वजह से ही आपके शोहर की जान चली गई है। लेकिन ये बच्चा था, इसने जानबूझकर ऐसा कुछ नहीं किया। शुरू से ही तेज़ गाड़ी चलाना इसकी आदत है। अब मेरे दिल की ख्वाहिश है, क्या आप मेरे बेटे को माफ़ करने के साथ साथ ये एक छोटा सा हदिया भी हमसे कबूल करें। इसने 20 लाख का चेक कौसर के सामने रख दिया। कौसर जो पहले से ये सुनकर काफ़ी गुस्से में थी कि जिस शख्स की वजह से मेरे शोहर की जान चली गई, जिसकी वजह से मैं बेवा और मेरा इकलौता बेटा यतीम हो गया, वो मेरे सामने खड़ा है। कौसर ने एमएनए साहब से कहा कि अपना ये चेक अपने साथ ले जाए और मैं किसी सूरत आपके बेटे को माफ़ नहीं करूँगी जिसने हमारा घर बर्बाद कर दिया है। एमएनए साहब ने काफ़ी कोशिश की कि किसी तरह ये औरत मान जाए, लेकिन वो किसी सूरत पैसे कबूल नहीं कर रही थी, ना ही इसके बेटे को माफ़ कर रही थी। कौसर ने यह भी कहा कि आपके बेटे की आंखों को देखकर यही लगता है कि इसे शराब नोशी की बहुत बड़ी लत है। शराब के नशे में धुत होकर अगर ये गाड़ी चलाएगा तो किसी की भी जान ले सकता है। लिहाजा आप अगर मुझसे माफ़ी की तलबगार हैं तो अपने बेटे को सुधार लें। अगर ये एक अच्छा इंसान बन गया, शराब नोशी तर्क कर दी, तब मैं इसे माफ़ कर दूंगी। एमएनए साहब ने जब ये सुना तो इसकी आंखों में आंसू जारी हो गए। इसने रोकर कहा कि अगर आपने मुझे अपना भाई कह दिया है तो मुझसे ये पैसे कबूल कर लो। लेकिन किसी सूरत भी इसने एमएनए साहब से वो चेक ना लिया था। हालांकि अपने बेटे के मुस्तकबिल के बारे में बार बार ख्यालात इसके दिमाग में आ रहे थे। गुजरते हुए वक्त के साथ बढ़ती हुई महंगाई की वजह से अगर इसका बेटा अपनी तालीम जारी रखता तो कौसर के लिए ये बात इतनी आसान नहीं थी।
मगर इसके बावजूद वो खैरात में पैसे लेकर अपने बेटे को नहीं पढ़ाना चाहती थी, ना ही इमदाद की रकम से। वो अपनी मेहनत से कमाए गए पैसों से अपने बेटे की तालीम और तरबियत करना चाहती थी। नबील जब छोटा था तो इसे इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि इसकी तालीम की वजह से इसकी माँ को कितनी मेहनत मशक्क़त करनी पड़ती है। लेकिन जैसे ही वो बड़ा हुआ तो माँ ने राजदारी से इससे ये बात छुपाई। जब वो स्कूल जाता था इसी वक्त वो मुख्तलिफ लोगों के घरों की सफाई करती थी। नबील की माँ बहुत इज़्ज़तदार खातून थी। इसे अब इस बात से अंदाज़ा हो चुका था कि नबील काफ़ी बड़ा हो चुका है। लिहाजा इसने एक दिन मुझसे कहा, खालद बेटा, मैं तुमसे एक बात कहना चाहती हूँ। मैंने कहा, जी खाला बताएं, कौन सी बात है। वो कहने लगी कि किसी सूरत नबील को ये मालूम नहीं होना चाहिए कि इसकी माँ इसकी गैर मौजूदगी में लोगों के घरों में काम करती है। मैं नहीं चाहती कि नबील किसी किस्म की एहसास महरूमी या एहसास कमतरी का शिकार हो जाए। मेरे दिल की यही बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि वो पढ़ लिख कर एक दिन बड़ा आदमी बन जाए, जो कि इसके बाप की भी ख्वाहिश थी। इसका बाप तो अब इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन इसकी माँ की ख्वाहिश है कि इसका बेटा खूब तरक्की करे, और वो रोज़ मसल्ले पर इबादत पर अपने बेटे के लिए दुआ करती। एक दिन नबील मेरे पास आया और कहने लगा, यार एक बात की मुझे समझ में नहीं आती। ये ज़माने की बात है जब हम कॉलेज में पढ़ते थे। इसके चेहरे पर हैरानी थी और साथ साथ परेशानी भी थी। मैंने नबील से पूछा कि यार क्या हुआ, बताओ तो सही। कहने लगा, मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि कॉलेज से वापसी पर मेरा कोई यकसा टाइम तो है नहीं। किसी दिन पीरियड ज़्यादा होते हैं तो कभी किसी दिन कम। हाफ क्लास भी लेकर आ जाता हूँ, मगर मैं जब भी घर लौटता हूँ तो मेरी माँ दरवाजे पर खड़ी मेरे इस्तकबाल लिए पहले से ही मौजूद होती है। मुझे इस बात की समझ नहीं आती कि कैसे मुमकिन है। अब तो नहीं हो सकता कि माँ सारा दिन दरवाजे पर मेरा इंतज़ार करती रहे। लेकिन मैं इस बात पर हैरान हूँ कि मेरी माँ को मेरी आमद का पता कैसे चलता है। इसे कैसे इस बात का इल्म हो जाता है कि मैं आ चुका हूँ, जबकि माँ को आजमाने के लिए कई बार मैंने ऐसा किया कि आधी क्लास लेकर घर आ गया, 8 बजे कॉलेज गया तो 9:30 बजे वापस आ गया, मगर जब भी घर आया तो माँ को दरवाजे पर पाया। नबील की ये बात सुनकर मैं भी हैरान हुआ और मैंने नबील से कहा कि यार इस बात में तो मैं नहीं जानता, शायद वो तुम्हारी माँ है, तुम्हारी खुशबू से महसूस होती होगी, लिहाजा इसे अपने बेटे की आमद का पता चल जाता होगा। ऐसे ही मैंने अपनी माँ से पूछा कि माँ एक बात तो बताएं, क्या मुझसे बहुत मोहब्बत करती हैं। मेरी ये बात सुनकर माँ कहने लगी, पगले, कौन सी माँ अपने बेटे से मोहब्बत नहीं करती होगी, ये कोई पूछने वाली बात है। फिर मैंने माँ से कहा कि अगर ऐसी बात है तो आप भी नबील की माँ की तरह दरवाजे पर मेरा इस्तकबाल क्यों नहीं करती। कल नबील कह रहा था कि वो जब भी घर आता है तो गैबी तौर पर इसकी माँ को इसकी आमद का पता चल जाता है और वो दरवाजे पे जाके अपने बेटे का माथा चूमती है, इसे प्यार करती है, फिर अपने घर में दाखिल करती है। और वो इस बात पर भी हैरान था कि इसकी माँ को इसकी आमद का पता कैसे चलता है। ये सुनकर माँ ने एक अजीब बात कही। कहने लगी, बेटा, हर माँ अपने बेटे से मोहब्बत करती है, मगर नबील की माँ तो सबसे अलग है। वो जितना अपने बेटे से प्यार करती है इतना इजहार भी करती है, जबकि मुझे इजहार करना नहीं आता। और ये जो तुम कह रहे हो कि इसे कैसे पता चल जाता है, तो आज मैं इस राज को फाश कर देती हूँ, लेकिन एक शर्त है कि कभी किसी सूरत भी नबील को ये बात मत बताना। मैंने माँ से वादा किया कि मैं नबील को ये बात नहीं बताऊंगा। माँ ने मुझे बताया कि बेटा, दरअसल बात यह है, जब इसे नबील नज़र आता है तो वो बेचैन रहती है, और जैसे जैसे इसे घर आने में देर होती है इसकी माँ की बेचैनी में इजाफा हो जाता है। वो रोज़ाना मेरे घर की छत पर आती है, मैं इसे देखती हूँ। वो छत पर खड़ी होकर बस स्टॉप पर मुख्तलिफ मुसाफिरों को देखती है। दरअसल हमारी छत से बस स्टॉप काफ़ी क्लियर नज़र आता है। बस पर सवार होते मुसाफिर और उतरने वाले मुसाफिर भी बआसानी नज़र आ जाते हैं। वो इसी इंतज़ार में मेरी छत पर खड़ी रहती है कि इसका बेटा बस से कब उतरेगा, क्योंकि इसके आने का कोई वक्त मुकर्रर नहीं। लिहाजा जब भी वो देखती है कि इसका बेटा बस से उतर चुका है और बस स्टॉप से पैदल चलता हुआ घर की तरफ आ रहा है, तो वो जल्दी से छत से नीचे उतरकर दरवाजे पर आ जाती है, अपने बेटे का इस्तकबाल करती है, इसे प्यार करती है।
اور پھر دعاؤں کے ساتھ اسے گھر کے اندر داخل کرتی ہے۔ یہ سن کر میں کافی حیران ہوا، مگر یہ راز کبھی بھی میں نے نبیل کو نہیں بتا سکتا تھا۔ یہ ایک ماں کا پیار تھا اپنے بیٹے کے لیے۔ اور کیا نبیل بھی اپنی ماں کا اتنا ہی وفادار تھا؟ اتنا ہی وہ اپنی ماں سے محبت کرتا تھا؟ میں اس بارے میں زیادہ نہیں جانتا تھا۔ نبیل 25 برس کا ہوا تو ایک بینک میں اس کی جاب لگ گئی۔ نبیل خوش تھا، لیکن اس سے زیادہ اس کی ماں خوش تھی، جس کا بیٹا روزگار والا ہو چکا تھا۔ لیکن جہاں خوشیاں ہوتی ہیں وہیں غمی بھی زندگی کا حصہ ہے، اور یہی کہانی کچھ نبیل کے ساتھ بھی ہوئی۔ جاب ملنے کے 6 ماہ بعد اسے جگر کا عارضہ لاحق ہوا۔ اس کا جگر نے کام کرنا چھوڑ دیا تھا، جس کی وجہ سے اس کی طبیعت کافی خراب رہتی تھی۔ ڈاکٹروں نے جگر کا آپریشن بتایا تھا۔ وہ نبیل کے جگر کا ٹرانسپلانٹ کرنا چاہتے تھے، مگر اس کی میچنگ نہیں ہو رہی تھی۔ جب اس کی ماں کا ٹیسٹ ہوا تو پتہ چلا کہ اس کی ماں اپنے جگر کے ٹکڑے کو جگر کا ٹکڑا دے سکتی ہے۔ آپریشن کی رات بہت کٹھن رات تھی، جو مجھے آج تک یاد ہے۔ 2 الگ الگ کمروں میں اس کی ماں اور نبیل دونوں کے آپریشن جاری تھے۔ ڈاکٹروں نے نبیل کی ماں کو یہ بتایا تھا کہ کوثر بی بی، آپ کے اس فعل سے آپ کی جان کو بھی خطرہ ہے، مگر اس کے باوجود کوثر نے ڈاکٹر سے یہی کہا تھا کہ میں اپنے بیٹے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ جگر ٹرانسپلانٹ کے ذریعے نبیل کا آپریشن ہوا اور حیران کن طور پر یہ آپریشن کامیاب ہوا، مگر ادھر کوثر نے اسپتال کے تمام ڈاکٹروں کو منع کیا تھا کہ کسی صورت میرے بیٹے نبیل کو اس بارے میں پتہ نہ چلنا چاہیے کہ میں اپنے بیٹے کو جگر دیا ہے۔ ڈاکٹروں نے اس کے جذبے کو دیکھتے ہوئے اس بات کو راز رکھا۔ نبیل اپنی ماں کے احسانوں تلے دبتا جا رہا تھا، مگر ابھی تک اس کی آنکھوں میں اپنی ماں کے لیے اس طرح محبت نہیں دیکھی تھی جس طرح اس کی ماں اپنے بیٹے سے محبت کرتی تھی۔ اس کے بیٹے کی جان بچ گئی، نبیل کی ماں کی زندگی واپس لوٹ آئی، ورنہ میرے لحاظ سے اگر نبیل کو کچھ ہو جاتا تو اس کی ماں ایک دن بعد ہی شاید یہ دنیا فانی چھوڑ جاتی۔ نبیل نے دوبارہ جاب شروع کی اور اپنی بینک کی کولیگ، جس کا نام نورین تھا، اسی سے شادی کرنے کا خواہشمند تھا۔ خالہ کوثر کی تو دل کی مراد پوری ہو چکی تھی، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کی شادی کے لیے بہت بے تاب تھی۔ وہ تو کالج کے زمانے میں ہی اپنے بیٹے کی شادی کرنا چاہتی تھی، لیکن یہ نبیل کی ضد تھی کہ پہلے جاب پھر اس کے بعد ہی شادی کروں گا۔ اس کے بعد اچانک جب نبیل بیمار ہوا تو اس کی ماں حد سے زیادہ پریشان ہو چکی تھی، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس کے بیٹے کی جان بچائی اور اب وہ اپنے بیٹے کی شادی کے لیے بے تاب تھی۔ خالہ کوثر کی اپنی کوئی بیٹی نہیں تھی، لہٰذا نورین کی شکل میں اسے اپنی بیٹی مل چکی تھی۔ وہ نورین کو اپنی بیٹی سے بھی بڑھ کر پیار کرتی تھی، اور کیوں نہ کرتی، کیونکہ نورین اس کی بہو تھی، اس کے پیارے بیٹے نبیل کی زوجہ۔ شروع کے دنوں میں سب کچھ بہترین رہا، یہ ایک مثالی خاندان کی طرح رہنے لگے، اور میں اور میری ماں اس بات کی گواہی دیں گے کہ شادی کے پہلے 2 سال ہم نے نبیل کے گھر میں کسی قسم کی آواز تک نہ سنی۔ سب میں بہت اتفاق پایا جاتا تھا۔ نورین اپنی ساس کی خدمت کرتی اور خالہ کوثر بھی نورین سے بہت محبت کرتی، لیکن پھر اچانک پتہ نہیں ایسا کیا ہوا، جیسے اس گھر کو کسی کی نظر لگ گئی ہو۔ ہم نے نوٹ کیا کہ اکثر گھر میں نورین کی چیخنے کی آوازیں آتی تھیں۔ وہ کسی بات پر نبیل سے جھگڑا کرتی تھی۔ یہ تو بعد میں پتہ چلا کہ نورین اپنے شوہر سے اس بات کا مطالبہ کرتی تھی کہ ہمیں الگ گھر میں رہنا چاہیے۔ آپ اپنی ماں کو یا تو اولڈ ہوم شفٹ کریں یا اسے گاؤں میں اپنی بہن کے گھر چھوڑائیں، کیونکہ ماں اب بوڑھی ہو رہی ہے اور تھوڑی بیمار بھی رہنے لگی ہے، اور فی الحال جیسے ہمارے حالات ہیں تو ہم ماں کا علاج افورڈ نہیں کر سکتے۔ نبیل اپنی بیوی سے یہی کہتا تھا کہ کچھ دن مزید صبر کر لو، اس مسئلے کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکلے گا۔ پھر ایک دن اچانک ایسا آیا جو کہ شاید نورین اور نبیل کے لیے تو بہت خوشی کی بات تھی، لیکن اس کی ماں کے اجڑنے کا وقت آ چکا تھا۔ ایک ایسی ماں جس نے اپنے بیٹے کا بہت خیال رکھا، اس کی تمام ضروریات کا بہت خیال رکھا، بچپن سے لے کر جوانی تک اس کی تعلیم مکمل کروائی، وہ بھی لوگوں کے گھروں میں مزدوری کر کے۔ ہوا کچھ یوں کہ نبیل کو کراچی میں ایک اچھی جاب کی آفر ہوئی۔ یہ ایک بینک تھا جو نبیل کو 2 لاکھ روپے کی آفر کر رہا تھا۔ نورین بھی یہ سن کر بہت خوش ہوئی، کیونکہ اس سے پہلے تو اس کا شوہر 40,000 روپے تنخواہ لے رہا تھا۔ اچانک اتنی بڑی ترقی، نورین اور نبیل کو اپنی قسمت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔
نبیل نے مجھے بتایا کہ وہ شہر چھوڑ کر جا رہا ہے اور کراچی میں شفٹ ہونے والا ہے۔ ایک بہت بڑا ٹرک ان کے گھر کے باہر کھڑا تھا اور گھر کا سامان اس ٹرک پر لوڈ ہو رہا تھا۔ اس وقت تک مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، وہ یہ تھی کہ نبیل میری ماں کو ملنے آیا تھا، نورین کی ماں کو سلام کرنے آئی تھی، مگر کوثر کیوں نہ آئی؟ وہ تو میری ماں کی دوست تھی۔ ایسا کیسے ممکن ہے کہ وہ میری ماں کو ملے بغیر کراچی چلی جائے؟ لیکن اس کے بعد جو خبر مجھے ملی وہ مجھ پر بجلی بن کر گری۔ میری حیرانی میں تب اضافہ ہوا جب نبیل نے میری ماں سے کہا، خالہ میری ماں کا خیال رکھنا۔ یہ سن کر میری ماں حیران ہوئی اور نبیل سے پوچھنے لگی، کیا تمہاری ماں تمہارے ساتھ نہیں جا رہی؟ اس پر نبیل نے جواب دیا کہ خالہ میں نے تو ماں سے کہا تھا کہ ہمارے ساتھ چلیں، لیکن ماں کہہ رہی ہے کہ میں نے جہاں اپنی زندگی گزاری ہے یہ میرا وطن ہے اور میں اپنا وطن چھوڑ کر کہیں نہیں جا سکتی۔ لیکن یہ نبیل نے میری ماں سے غلط بیانی کی تھی۔ حقیقت کچھ اور تھی۔ حقیقت یہ تھی کہ نورین کی ضد پر نبیل اپنی ماں کو اپنے ساتھ نہیں لے کے جا رہا تھا۔ وہ اپنی بیوی کے آگے جھک چکا تھا اور ماں کو نظر انداز کر رہا تھا۔ میری ماں نبیل پر غصہ کرنے لگی تو اس نے ماں کو اشارے سے چپ کروا دیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ نبیل کو کیسا محسوس ہوگا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ میری ماں کو کوئی ایسا ویسا جواب دیتا جس کی وجہ سے مجھے غصہ آتا اور پھر میری دوستی خطرے میں پڑ جاتی۔ لیکن باہر جا کر میں نے نبیل سے صرف اتنا کہا کہ نبیل یہ جو تم کر رہے ہو وہ بہت غلط ہے۔ دیکھنا ایک نہ ایک دن تم اپنے کیے پر ضرور پچھتاؤ گے۔ تم اپنی ماں کے اتنے واقف نہیں جتنا کہ میں خالہ کوثر کو جانتا ہوں۔ میری یہ بات سن کر نبیل کو غصہ آیا اور وہ کہنے لگا، یار بہتر یہی ہے کہ تم اپنے کام سے کام رکھو اور مجھے مفت میں مشورے دینے کی ضرورت نہیں۔ میں جانتا ہوں کیا ٹھیک ہے کیا غلط۔ اگر ماں نہیں جانا چاہتی تو میں ماں کے ساتھ زبردستی نہیں کرنا چاہتا۔ 9 بجے ٹرین کراچی کی طرف روانہ ہوئی اور نبیل ساہیوال سے کراچی جانے والی ٹرین میں سوار ہوا۔ اس کے جانے کے بعد میں نے دیکھا کہ خالہ کوثر اکیلے گھر کے صحن میں رو رہی تھی۔ میں نے خالہ سے کہا کہ خالہ میں جانتا ہوں کہ آپ نبیل کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ تجھے کیوں کہا کہ میں اپنا شہر نہیں چھوڑنا چاہتی؟ خالہ کوثر کہنے لگی، بیٹا حقیقت یہ ہے کہ میں نبیل کے بغیر ایک لمحہ بھی نہیں گزار سکتی، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ نبیل اپنی بیوی سے بہت ڈرتا ہے۔ میں نے کمرے میں ان دونوں کی گفتگو سن لی تھی جب اس کی بیوی نبیل سے یہی کہہ رہی تھی کہ اگر ماں ساتھ گئی تو آپ اپنی ماں کو لے کر کراچی چلے جائیں، میں ساتھ نہیں جاؤں گی۔ نورین کی خواہش کو دیکھتے ہوئے میں نے یہ قربانی دی اور میں نے اپنے بیٹے سے جدائی برداشت کر لی، مگر اس بار بھی خالہ نے مجھے منع کیا کہ بیٹا نبیل سے اس سلسلے میں کوئی بات نہ کرنا، نہ ہی اس سے فون کر کے بتانا کہ اس کی ماں تمہارے لیے پریشان ہے۔ بس میری یہی خواہش ہے کہ میرا بیٹا اپنی زندگی میں خوش رہے۔ خالہ نے مجھے منع تو کیا تھا لیکن وہ اپنے دل کے جذبات چھپا نہ پائی، کیونکہ کچھ دن بعد ہی وہ اپنے بیٹے کی جدائی میں تڑپنے لگی۔ مجھ سے یہ بات برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ خالہ ایک ویران سنسان گھر میں اکیلی رہے، لہٰذا میں اور ماں خالہ کو اپنے گھر لے آئے۔ وقت اتنی تیزی سے گزرا کہ پتہ ہی نہ چلا۔ دن مہینوں میں اور مہینے سالوں میں تبدیل ہوتے گئے، حتیٰ کہ 5 برس کا عرصہ بیت گیا اور ان 5 برسوں میں نبیل صرف 3 بار ساہیوال اپنے گاؤں آیا تھا اپنی ماں سے ملنے۔ وہ ماں جو کہ اپنے بیٹے کے لیے ہر روز تڑپتی تھی لیکن کبھی بھی کراچی جانے کی ضد نہ کی۔ مگر اس بار عید قریب تھی اور نبیل نے اپنی ماں سے کہا کہ نورین کی طبیعت کچھ ٹھیک نہیں، لہٰذا ہم اس عید پر نہیں آ سکتے۔ نبیل نے مجھ سے کہا کہ ماں کو لے کر کراچی آ جاؤ۔ ویسے تو میں ایسا ہرگز نہ کرتا، لیکن صرف اور صرف خالہ کی وجہ سے میں رضامند ہو گیا۔ جیسے جیسے کراچی قریب آ رہا تھا ویسے ہی ایسے محسوس ہو رہا تھا جیسے خالہ کی سانسیں واپس آ رہی ہیں۔ خالہ نے کچھ روز ان کے گھر قیام کیا۔ نبیل کا ایک بیٹا اور ایک بیٹی تھی اور خالہ کوثر اپنے پوتے اور پوتی کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی اور وہ اکثر کہا کرتی تھی کہ نبیل کے بیٹے نے مجھے اپنے بیٹے نبیل کی شکل نظر آتی ہے۔ بچپن میں یہ بالکل اپنے بیٹے جیسا ہی تھا۔ بھلا میں نبیل کا بچپن کیسے بھول سکتی ہوں؟ زندگی کے سنہری دنوں میں وہ دن تھے جب میں نے محنت مزدوری کر کے اپنے بچے کو پالا تھا۔ 2 ہفتے قیام کے بعد نورین کی طبیعت کچھ ٹھیک ہوئی تو نبیل نے فیصلہ کیا کہ ماں کو ساہیوال چھوڑ کر آئیں گے اور کافی عرصے بعد اپنے بھائی گاؤں بھی دیکھ لیں گے۔ ٹرین جیسے ہی کراچی اسٹیشن سے چلی تو سخت گرمی کی وجہ سے نبیل نے 4 ڈبے جوس کے خریدے۔ ایک اپنی بیوی کو دیا، 2 بچوں کو اور ایک خود کھول کر پینے لگا۔
जबकि हैरानी इस बात की थी कि इसने अपनी माँ को नज़रअंदाज किया। इत्तेफाक से मैं इसी डब्बे में मौजूद था। हालांकि मैंने नबील से कहा था कि मैं एक हफ्ते बाद ही कराची से वापस लौटूंगा, लेकिन कुछ वजूहात की बिना पर मुझे जल्दी जाना पड़ा। मैं अपना मुँह छुपाए नबील के लिए एक अजनबी बना हुआ था और सारा मामला बड़े गौर से देख रहा था। खाला कौसर को नबील के इस रवैये पर बहुत अफसोस हुआ। शायद वो अपने आंसू छुपाने के लिए खाला ने ट्रेन की खिड़की की तरफ देखना शुरू किया। छोटी पोती ने महसूस किया कि दादी को जूस क्यों नहीं दिया गया, लिहाजा इसने अपने जूस का डब्बा दादी की तरफ लहराया। मगर दादी ने ये कहकर इनकार कर दिया कि बेटी, अगर लेकर देना होता तो तुम्हारे बाबा मुझे खरीद कर दे देते। ये सब देखकर मेरा पारा हाई हो गया और मुझे बहुत गुस्सा आया। दिल तो कह रहा था कि नबील को ट्रेन से बाहर फेंक दूं। इसके बाद ट्रेन सखर स्टेशन पर रुकी तो कुछ खाने की चीज़ें भी इसने खरीदी, लेकिन माँ को कुछ न दिया। मैं चुपचाप सारा माजरा देख रहा था और मुझे नबील की बदकिस्मती पर बहुत अफसोस हो रहा था। अपनी जन्नत के इतने करीब होने के बावजूद वो कितना दूर है। ट्रेन दोबारा चल पड़ी। सखर स्टेशन से लेकर मुल्तान तक मुकम्मल खामोशी रही और ज़्यादा बातें ना हुई। खाला मुसलसल खिड़की से बाहर के नज़ारे देखने में मसरूफ़ थी, जबकि मेरे दिल में यही था कि मुल्तान स्टेशन पर अपने चेहरे से मास्क हटा दूंगा और नबील को खूब जलील करूंगा और खाला को कुछ खाने का सामान खरीद कर दूंगा और अपने साथ ही गांव में ले जाऊंगा। मगर मुल्तान स्टेशन पर एक अजीब वाक़या हुआ। ट्रेन जैसे ही स्टेशन पर रुकी तो नबील ने माँ को जगाने की कोशिश की, मगर वो हमेशा हमेशा की नींद सो चुकी थी। मुझे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। मैं रो भी रहा था और नबील को मार भी रहा था कि जालिम शख्स, मैंने तुम्हें तुम्हारी माँ की सारी अच्छाइयाँ एक एक करके बताऊंगा। तेरे इस रवैये ने तेरी माँ को मार डाला, जो अपनी बीवी की बातों में आकर अपनी पुरखलूस माँ को मार डाला। खाला की मैयत को इसके आबाई गाँव में लेकर जाया गया और तदफीन के बाद मैंने बहुत कुछ नबील को बताया था। मेरे दिल में एक आग लगी हुई थी और वो आग तभी बुझ सकती थी जब मैं तमाम बातें नबील से शेयर करता हूँ। मैंने सब कुछ नबील को बताया, बचपन से आज तक इसकी माँ ने जो इसके लिए किया, किस तरह मेहनत मजदूरी करके इसे पाला, किस तरह वो हमारी छत पर चढ़कर बस स्टॉप पर नज़रें जमाए रखती थी ताकि अपने बेटे का दीदार कर सके। हत्ता कि ये भी बताया कि ऑपरेशन में तुम्हें जिगर डोनेट करने वाली तुम्हारी माँ ही थी। आज माँ की वजह से तुम जिंदा हो और इसी माँ को तूने इतना दूर कर दिया कि इसकी जान ही ले ली। नबील जितने दिन जिंदा रहा इसी पछतावे में जिंदा रहा कि इसने अपनी माँ को राज़ी क्यों ना किया। अब भी ऐसे घराने मौजूद हैं जहाँ वालिदैन से इनके मकाम नहीं छीना जाता, लेकिन जैसे जैसे हम तरक्की के मनाज़िल तय करते जा रहे हैं वैसे वैसे ही ओल्ड हाउस की तादाद में इजाफा होता जा रहा है। कैसे बदबख्त लोग हैं वो जो अपनी जन्नत को खुद अपने हाथों से ओल्ड हाउस में छोड़ कर आते हैं। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें वालिदैन की खिदमत करने की तौफीक अता फ़रमाए और वालिदैन की नाफरमानी से बचाए। आमीन।